बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, कहते हैं कि जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो उनको साथ देना होता है अपने माँ बाप का, और औलाद कितना भी कर ले लेकिन वो अपने बड़ों का हक अदा नहीं कर सकती। और ऐसा भी होता है कि आपकी जो फैमिली होती है, सम टाइम आपको लगता है कि वो आपके लिए कुछ नहीं कर रही, लेकिन वो अपनी ज़ात का आखिरी खून का कतरा तक आपके लिए बहा रही होती है। ये बात समझानी पड़ेगी गुड़िया को। अब तक आपने जो उसका सेकंड लास्ट वीडियो देखा था, वो पूरा वीडियो सुन के मैं बहुत अपसेट हो गई थी, और मुझे लगा कि यार ये जो फैमिली व्लॉगर्स हैं अपनी फैमिली रूटीन जो शेयर करते हैं, इसी तरीके से ये गुड़िया की फैमिली रूटीन नहीं हुई, ये गुड़िया की ज़िंदगी का हिस्सा नहीं हुआ। मगर यहाँ पे गुड़िया ने अपना जो कहते हैं ना गुस्सा, अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल दी यार अपने YouTube चैनल को, जिसको आप फैमिली व्लॉगर्स कहते हैं, और आप ये कहते हो हम इन्फ्लुएंसर हैं। दूसरे भी ऑब्वियसली इन बातों से इम्प्रेस होते हैं, इंस्पायर होते हैं आप लोगों की अच्छी चीज़ों से, लेकिन ये क्या मैसेज जा रहा था? आप जो बात अपने घर में कर सकती थी एक रिस्पेक्ट के साथ, अपना अगर हक लेना है तो क्या लोगों में गाओगी कि मुझे मेरा हक नहीं मिला, मेरे अब्बा ने भी अपना हक छोड़ दिया था? भाई आपके अब्बू ने अगर अपना ये जो उनको मिल रही थी चीज़, इनकी फैमिली वाइज जो मिल रही थी, इनहेरिटेंस में आई थी उनके, या पता नहीं क्या थी उनकी नेचर के, उन्होंने मना कर दिया होगा कोई इतना अच्छा, लेकिन अब्बा ने क्यों मना किया था? उन्हें पता था मैं कर लूँगा, लेकिन मेरी फैमिली ना कर पाए। अच्छा, अब्बू ने खुद छोड़ा, उनको कोई वो तो नहीं कर दिया था ना कि उनको हक से महरूम कर दिया, ऐसा तो नहीं हुआ। अब ये कहना और फिर ये कहना कि हम अपना हक नहीं छोड़ेंगे, ये बिल्कुल ही मैं कहती हूँ लीस्ट लेवल की सोच है इसकी, जो इसने अपने वीडियो में जो है अपलोड कर दी। और उसके बाद इसको अंदाज़ा नहीं था कि इसका जो सॉफ्टवेयर में ख़राबी हो चुकी है, उस सॉफ्टवेयर को मेंटेन करना, इसके साथ साथ हार्डवेयर भी इंस्टॉल हो जाएगा। ठीक है, अब हार्डवेयर तो इसने उस दिन इंस्टॉल किया अपना, यानी कि कारपेट साफ हो रहा है, वॉलपेपर साफ हो रहे हैं, डजंट मैटर, सब गर्म होता है, लेकिन आपका जो दिमाग का गन था वो आपने दूसरों के लिए मुसीबत बनाना चाहा। आप तो बोल के चुप हो गई, इनडायरेक्टली अपने ससुराल को भी जलील कर दिया, माँ को भी कह दिया कि तू मुझे कुछ दे भाई, ये नहीं दे पा रहे, और अपने शौहर को भी जलील कर दिया। खुद कहती थी वो ये नहीं करता, वो ये करता है, तो आप ये बातें कह के ये बोल रही थी कि मेरा शौहर ज़ीरो है। ठीक है, एक तो जाहिर है जब आपका घर होगा, 2 कमरे होंगे, जितने भी होंगे वही देख के शादी की थी ना, सारा स्टेटस देख के शादी की थी। अब अब्बा आपके बैठे हुए हैं ससुर, उनके होते हुए हक की बात हो रही है, और उनको भी हमने देखा है कि कोई बहुत ज़्यादा लैंडलॉर्ड नहीं है वो, जितनी उनकी एक है उनकी लिमिट्स, उस लिमिट में वो कर रहे हैं, लेकिन अपना अगर हक भी मांगना था तो तमीज़ के दायरे में रह के मांगती, ये आपकी प्राइवेसी थी, आप अपनी फैमिली में जाके कहती। तो यहाँ आके गुड़िया ने ये सोचा कि भाई मेरे जितने भी ये व्यूवर्स हैं ये सब जो है ना मेरा साथ देंगे, और भाई जैसे अंबर ने पहले समझा था कि भाई बहुत कुछ मुझे मिल जाएगा, और पहले जब उनके एक्स थे वो हस्बैंड, उस पर उसने बहुत कुछ बोला कि तुम्हें यूट्यूब वाले लोग सही करेंगे, तो यही गलत फहमी थी कि अगर मैं यूट्यूब पे बोलूँगी तो लोग मेरे फेवर में आएंगे, लोग मुझे बोलेंगे, स्पेशली जितनी भी बहुएं हैं वो भी बोलेंगी, है ना। लेकिन आपने ये नहीं सोचा कि आपकी ये गलत बोल, आपकी ये गलत जो आपने प्रैक्टिकली लोगों को सिखाई बात, ये कितने लोगों का घर तबाह कर सकते हैं। कौन से माँ बाप होते हैं जो अपने औलाद को अच्छा ना देना चाहें, जो रात को सुबह को जाग रहे हैं, बच्चों को स्कूल छोड़ के आ रहे हैं, और एज वाइज बच्चों में जो क्लास हो रही है तो उनके कोचिंग सेंटर्स हो रहे हैं, उनकी पढ़ाई बढ़ रही है तो फीसिस बढ़ रही है, अब जितना बच्चा पढ़ सकता है उसको पढ़ाते हैं। जो आपके हस्बैंड में उसका जो कैलिबर था, जो उसकी मेंटालिटी थी, उसी तरीके से उसने भी पढ़ा लिखा होगा। ठीक है, माँ बाप ने अपनी तरफ से मेहनत की। अब आपकी जो चाहत थी वो ये थी कि एक तो मैं दूसरों को भी तबाह कर दूं, कितनी लड़कियों को आप तबाह करने जा रही थी, कितने औरतें जो है वो व्लॉग सुनने के बाद लड़ी होंगी अपने शौहरों से, कितने घरों में आपने उनका जो कहते हैं ना पीसफुल लाइफ को ख़त्म कर दिया होगा। आपने अपनी भड़ास निकाल ली, आपको चलो कुछ भी था लेकिन आपको उसके व्यूज़ मिल गए, लेकिन उन लोगों को जिनका आपने घर ख़राब किया उनको क्या मिलेगा? अब हुआ ये कि गुड़िया समझ रही थी कि शायद मेरे फेवर में बहुत लोग आ जाएंगे, लेकिन यहाँ जो कमेंट्स मैंने पढ़े उनमें जगह जगह गुड़िया को शर्म दिलाई गई थी, जो कि किसी तरह आ नहीं रही थी,
اور گڑیا یہی کہتی رہی کیا ہو گیا تو کیا ہو گیا, آپ کو اور نہیں پتا نا میرے ساتھ اور کیا ہو رہا ہے. یار تم شرم نہیں آتی؟ بس بات یہ ہے کہ اتنا سب کچھ ہو رہا ہے, تم اپنے گھر میں کما رہی ہو, کھا رہی ہو, گھر میں بیٹھ کے تمہیں پیسہ مل رہا ہے, ہر وقت باہر گھوم رہی ہو. لوگوں کو دیکھا ہے, عورتوں کو بیچاریوں کو 3 بچے 4 بچے بائک پہ لی ہوئی ہوتی ہیں انہوں نے. تو بات یہ کس طریقے سے عنبر ذلیل کرواتی تھی. اور حیرت کی بات ہے, اتنی تمہاری شادی کو ٹائم ہو گیا اور تم نے کہا کہ میری سسرال کی لڑکیاں تو ابھی تک بیٹھی ہوئی ہیں, میری تو دیکھو اچھی ہے, کم ایج میں شادی ہو گئی. تو ہو سکتا ہے کہ وہ لڑکیاں تم سے زیادہ اچھی فیملیز میں چلی جائیں, ہے نا. تو اپنے منہ میاں مٹھو اور خوش فہمی میں جو ہے نہیں ہونا چاہیے. پہلے عنبر نے بھی یہی سوچا کہ یوٹیوب کے لوگ میری سپورٹ بن جائیں گے, اور ایک دفعہ بنے بھی, لیکن نیکسٹ ٹائم جب لوگوں کے سامنے ریئلٹی آ گئی تو انہوں نے بھی سنا کے رکھ دیا. تو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ شاید ہمارا ساتھ یہ لوگ دیں گے, اور یہ بھی نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم اگر کوئی غلط میسج لوگوں تک ڈیلیور کر رہے ہیں تو وہ چیز جو ہمارے لیے پازیٹیو رہے گی. اور جو فیملی ولاگس ہوتے ہیں اس میں لوگ اچھی چیزیں شو کرتے ہیں, ٹھیک ہے. میں نے اور چینلز دیکھے ہیں, ان کی ریٹنگ دوسری ہے, کیونکہ وہ ہر چیز شو کرتے ہیں, ہر اچھی سے اچھی چیز شو کرتے ہیں. اب یہ جس شہر میں رہتے ہیں یہ اسی کے اکارڈنگلی جو ہے انٹرٹینمنٹ ہے, کھانا پینا ہے, آنا جانا ہے, اسی طرح یہ شو کریں گے. کراچی وغیرہ آنا تو ان کا بہت کم ہوتا ہے. پھر جیسے ان کی اماں گھومی تھی ٹرین میں پتہ نہیں کہاں کہاں ناردرن ایریا پہ بھی, گڑیا کے پاس کچھ ایسا نہیں ہے کہ وہ شو آف کرے, ٹھیک ہے. یہ جو بھی ہے شو آف کرتی ہے اور اس کے مطابق ان کو ڈالرز مل جاتے ہیں. پھر میں آؤں گی جو عنبر سے اس کا ایٹیٹیوڈ تھا. دیکھیں عنبر کے ساتھ جو بھی ہوا نا وہ ایک الگ سچویشن ہے. وہاں پہ عنبر کی اپنی طرف جو ہے جو بھی کیا اس نے, لیکن وہ خود بھی بڑی تکلیف میں تھی, اور اس کی جو کہتے ہیں نا بنیاد پلر سے اس کے گھر کے ہل رہے تھے کہ اب یہ ہوا, اب آر ہوگا یا اب پار ہوگا, کہاں جائے گی وہ اس کو خود بھی پتہ نہیں تھا. جب عنبر سے معطر نے اس کو انفالو کیا, تحسین نے بھی انفالو کر دیا, پھر ہم نے دیکھا کہ کوئی آپس میں کوئی بہت زیادہ کوئی اسٹرانگ کنیکشن نہیں نظر آ رہا. پھر ہم نے گڑیا کے ساتھ, گڑیا کا جو ایٹیٹیوڈ دیکھا تھا عنبر کے ساتھ, وہ کہیں بھی نہیں لگا کہ وہ ایک بڑی بہن کا کوئی ایٹیٹیوڈ ہے, یا بڑی بہن جو ہے وہ خیال کرے گی اپنی بہن کا. اور یہ چیز بھی نوٹ کی کہ آج تک کبھی بھی عنبر نے اپنے گھر سے کسی بھی ہیلپ کے لیے گڑیا کو کال نہیں کی, اپنی ماں کو ہی کال کی ہے. تو یہاں پتہ چل رہا ہے کہ اس کی کس سے کتنی انڈرسٹینڈنگ ہے. اور ہمیشہ سے گڑیا نے اگنور کیا ہے عنبر کو. یاد ہے جب عنبر نے اپنے نکاح والے دن کہا تھا میں کیسی لگ رہی ہوں, تو عنبر چپ ہو گئی کہ شاید گڑیا کچھ اچھا رسپانس دے گی, لیکن چند سیکنڈ کے لیے گڑیا بالکل خاموش ہو گئی تھی. اور پھر اس نے سوچا یار ویڈیو بن رہی ہے تو کہنے لگی اچھی لگ رہی ہو. تو اس وقت وہ چپتا ہوا جملہ مجھے بھی بڑا آکورڈ لگا, اور میں نے کہا یار اس کی بالکل نکاح والا دن ہے اور یہ اس طریقے سے رپلائی دے رہی ہے. پھر ایسا نوٹ کیا گیا کہ کہیں گڑیا اپنے آپ سے کمپیریزن کرتی ہے عنبر کا, کہ عنبر کو جو ہے ماشاءاللہ فوراً سے اس نے اپنا گھر بھی لے لیا, گاڑی بھی لے لے گی, اور عنبر جو ہے اپنی لائف میں اس سے زیادہ آگے نکل گئی ویوز کے معاملے میں بھی, ٹھیک ہے. اور گڑیا کا کوئی جو ہے اتنا اچھا اس کی ویڈیوز نہیں ہوتی تھی, کیونکہ عنبر شادی سے پہلے جب اپنے گھر میں تھی تو اس کو بہت زیادہ اپورچونیٹیز ملتی تھی, اور زیادہ تر اس کے ویوز وہیں سے اس کو ملے. یہ تمام چیزوں نے گڑیا کے دل میں کمپیریزن ڈال دیا عنبر کے لیے. تو فرینڈ یہاں پہ ویڈیو تو ہو گئی اینڈ, اور لاسٹ میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کمنٹ باکس میں. اور جاتے جاتے میں کہوں گی اف یو لائک مائی ویڈیو تو ہٹ دا بیل آئیکن. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.